नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सब साहिबीन एक मरतबा दुरूद शरीफ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुजरानी है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको और हमको अपने घर में बिठाया, और जहां तक इस बात का आप और हम शुक्र अदा करें कम है। याद रखिए कि अल्लाह ताला जिसको पसंद करता है उसको अपने घर में बिठाता है, जिसे नापसंद करता है दरवाजे तक तो बुलाता है मगर अंदर बुलाने की तौफीक नहीं होती। जब अल्लाह ताला मौके दे रहा है तो आपको और हमको क्या चाहिए कि अल्लाह को राजी करे, अल्लाह के करीब हो जाए, अल्लाह तबारक व तआला से मदद तलब करे। देखिए, मैं तो ये कहता हूं कि दुनिया वालों के सामने क्या तलब करते हो, तलब करना है तो ऐसी जगह करो जो इंतजार में है। अल्लाह तबारक व तआला बनते जब तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ एक कदम बढ़ाता है तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी तरफ 10 कदम बढ़ जाते हैं, बशर्ते कि आपको उस भरोसा उस यकीन से अपने कदम को बढ़ाना है। जब अक्सर इत्तेफाक होता है कभी कुछ ग्रुप में या कभी हम मुलाकाती के भी मिल जाते हैं या बाज लोगों में जाने का इत्तेफाक होता है, तो खुशी का भी होता है और गम का भी इजहार होता है। खुशी इस बात की होती है कि चाहे कहीं भी रहो, कोई भी महफिल रहो, कोई भी जलसा रहो या कोई भी मामला रहो या कोई भी मीटिंग रहो, चाहे कोई भी कॉन्फ्रेंस रहो या कोई भी मामला तय पा रहा हो, अगर नमाज का वक्त हो जाए तो मैंने बास जनों को देखा है कि वो पहले घड़ी देखते हैं, ऊपर देखते हैं और कहते कि भाई चलो जरा नमाज को जाके आ जाएंगे, है ना अभी बातचीत। और जब अब उनको उनकी जिंदगी में उस शख्स को मैंने देखा कि आप और हम तो भी एक मिनट टेंशन में दिखते होंगे, आप और हम तो भी एक मिनट के लिए परेशान होते होंगे, फिक्र में आते होंगे, मगर मैंने उस शख्स को देखा, देखकर हैरत में रहा, वो खुद भी हंस रहा है, दूसरों को भी हंसाता रहता है। मगर जब नमाज का वक्त आया तो उसने कहा कि भाई अभी टाइम है ना कॉन्फ्रेंस में, चलो नमाज को जाके आ जाएंगे। और मैंने बास को ऐसा भी देखा है, चलो तुम नमाज को जाना है बोले तो उन्होंने बोल रहे कि भाई नहीं मुझे मसला थोड़ा सही नहीं है, मेरे को पानी नहाना है। अरे भाई, मुझे हैरत इस बात की होती है कि जब अल्लाह के रसूल ने तुमको इस बात को बता दिया कि तुम पाकी की हालत क्या है, नापाकी का मसला क्या है, और जब बंदा नापाकी की हालत में इस दुनिया से जाएगा तो उसके साथ क्या मामला होगा। आपके पास कोई शख्स आया हुआ है और उन्हें फुल मैला कपड़ों में बैठे हुआ है, क्या आप उसको बुलाते, क्या आप अपने घर में बिठाते और उससे बात करते? आप बोलते अरे भाई नको, इन्हें कपड़ों से खराब दिख रहा है, इन्हें मैला दिख रहा है, इन्हें कई दिन से नहाया नहीं दिख रहा, कई दिन से अपने आप को गुस्ल नहीं किया, पाक नहीं किया, साफ नहीं किया, क्या है, उसे दूरी इख्तियार करो। तो आप जब इस बात को सोचो, अगर आप उस हालत में हैं और आप हालत में दुनिया से चले जाएंगे तो क्या मामला पेश आएगा, आप भी नापाकी की हालत में जाएंगे और आपके साथ क्या सलूक होगा। हैरत होती है, बोलने के लिए तैयार है मगर इस बात को करने के लिए तैयार नहीं है कि हाँ मैं अपने आप को पाक और साफ रखूंगा। मेरे और आपके आकाए तो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रहमत बनाकर भेजे गए हैं। मेरे और आपके आकाए तो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, आकर क्या कहने लगे कि मेरे घर में बरकत नहीं हो रही है। आज ये मामला हो चुका है, हर शख्स ये बात को कह रहा है कि क्या बात है कि हम कमा रहे हैं बहुत, हम ला रहे हैं बहुत, रख रहे हैं बहुत, मगर घर में बरकत नजर नहीं आ रही, कहीं को बरकत नजर नहीं आ रही। तो मेरे आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, कुछ देर खामोश रह गए, फिर आपने सवाल किया। पहला सवाल आपने क्या किया, क्या तुम्हारे घर में सब नमाजी है? ऐ उम्मती जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने वाले हैं, आज तुम्हें भी इस बात को देखना पड़ेगा क्या तुम्हारे घर में नमाज के पाबंद है या नहीं है। क्योंकि मेरे आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या सवाल किया, सबसे पहला सवाल किया क्या है, क्या तुमने नमाज पढ़ा,
یا نہیں پڑھا؟ کہا کہ سب کے سب میرے گھر میں نمازی ہے، ہر کوئی نماز پڑھتا ہے۔ پھر میرے آقا نے کیا کہا، کیا تمہارے گھر میں سب قرآن کی تلاوت کرنے والے ہیں؟ تو کہا کہ ہاں، میرے گھر میں ہر کوئی قرآن کی تلاوت کرتا ہے۔ پھر میرے اور آپ کے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسرا سوال کیا، کیا تمہارے گھر میں تہجد گزار ہے؟ تو کہا کہ ہاں، میرے گھر میں تہجد بھی پڑھنے والے ہیں۔ پھر چوتھا سوال کیا کرتے ہیں، کیا تمہارے گھر میں ماں باپ کا احترام کیسا کرتے ہیں؟ تو کہا کہ ماں باپ کا احترام برابر کرتے ہیں۔ گھر والوں کے ساتھ کیسا سلوک ہے؟ کہا کہ گھر والوں کے ساتھ اچھا سلوک ہے۔ بچوں کے ساتھ کیسا رہتے ہو؟ کیا رحم دلی سے رہتے ہو؟ کیا سختی سے رہتے ہو؟ کہا کہ نہیں، بچوں کے ساتھ بھی معاملہ اچھا ہے، مگر کیا کریں کہ ہمارے گھر میں برکت نہیں ہوتی ہے۔ میرے اور آپ کے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیر خاموش بیٹھ گئے۔ خاموش بیٹھ کر آپ سوچنے لگے تو جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہے؟ ان کے گھر سے اللہ نے برکت کو اڑا دیا ہے۔ کس لیے اڑایا ہے؟ اسی لیے اڑایا ہے کہ ان کے گھر پہ جو پردہ لگا ہوا ہے وہ پردہ اتنا باریک ہے کہ اس پردے سے ان کے گھر کے دوسرے شخص لوگوں کو نظر آ رہی ہے، جس کی وجہ سے اللہ نے ان کے گھر سے برکت کو اڑا دیا ہے۔ آج آپ کو اور ہم کو ہر وہ چیز بتا دی جا رہی ہے، مگر ہم لوگوں نے کیا کیا؟ ہم لوگوں نے دنیا کو پکڑ لیا۔ اگر آج بھی ہم اخبار کھول کر دیکھتے ہیں، یا آج بھی ہم کوئی سوشل میڈیا کھول کر دیکھتے ہیں، آج بھی ہم کہیں پر بھی نیوز دیکھتے ہیں، تو مجھے حیرت اس بات کی ہوتی ہے کہ ہمارے مسئلے سب سے پہلے نظر آنے والے ہیں۔ انہوں نے یہ قتل کر دیا، انہوں نے ایسا کر دیا، انہوں نے ویسا کر دیا، انہوں نے ایسا سوال کر دیا، انہوں نے وہ کر دیا، ان کے گھر کا معاملہ یہ ہے۔ ارے بھائی، تمہارے گھر کی عزت کو روڈ پر لا رہے ہو، تمہیں نظر نہیں آ رہا؟ کیا کبھی غیر قوم کے کوئی شخص کو تم نے دیکھا کہ وہ شخص اپنے گھر کی عزت کو روڈ پر لا رہا ہے؟ نہیں، مگر ہم لوگوں نے تو ایک ٹرینڈ بنا لیا ہے، ہم لوگوں نے ایک فیشن بنا لیا ہے۔ کیا کچھ بھی ہوتے کہ کیا بلا لے رہے ہیں، کیمرہ مینوں کو بٹھا دے رہے ہیں، بٹھا کے شروع ہو جا رہے ہیں، میرے گھر میں ایسا تھا، میرے گھر میں ویسا تھا، میرے گھر والوں کے ساتھ یہ ہوا، میرے بچوں کے ساتھ۔ ارے بھائی، تمہارا اللہ جاننے والا، حساب لینے والا کون؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ مگر آپ اپنے ایک پورے دین اسلام کو آپ بتا رہے ہیں کہ میرا مذہب مجھ کو کیا بتا رہا ہے۔ اللہ کے رسول نے تو یہ نہیں کہا۔ آپ کا اور ہمارا مقام کیا ہے؟ پچھلے جمعے میں نے کیا کہا؟ ایک شخص نے کیا کہا؟ آپ پر ہاتھ رکھنے کی بات آئی، ویسے ہی ایک قصہ لکھا جاتا ہے۔ کیا لکھا جاتا ہے کہ دو شخص تھے، ایک کوئی کسی اور کو ماننے والا تھا اور ایک ایمان والا شخص تھا۔ بولا گیا کہ کیا کیا جائے، بہت دن ہو چکے ہیں، فاقے ہو چکے ہیں، رات کا وقت ہے، دونوں اپنی اپنی عبادت میں لگے ہیں، انہوں ان کے خدا کو منا رہے ہیں، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو منا رہے ہیں۔ یاد رکھو، رات کے وقت جب تم عبادت کے لیے کھڑے رہتے ہو، اس کی مثال علماء کرام نے کیسی دی ہے کہ سوچو کہ ایک اندھیرا ہے، پورا ایک اندھیرا روم ہے، ایک اندھیری جگہ ہے، مگر ایک تمہارے کو روشنی نظر آتی ہے، ایک ٹپکا روشنی کا نظر آتا ہے، تو تم کیا کرتے ہو؟ پورے اندھیرے سے اپنی جگہ کو ہٹا دیتے ہو، روشنی کی طرف اپنی نظر کو دوڑا دیتے ہو۔ ویسے ہی بندہ جب پوری رات پوری دنیا سوتے رہے گی، مگر وہ ایک بندہ کھڑا رہے گا، اللہ اکبر کہے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کیا نظر تم پر نہیں پڑے گی؟ کچھ لمحوں کے لیے اٹھ جاؤ۔ دیکھو، میں نے تو جب اپنے بزرگوں سے سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ بخشنے پر جب آتا ہے تو اس طریقے سے بخش دے گا، کہے گا کہ تو نے رات کے اندھیرے میں کروٹ بدلتے وقت تیری کمر میں درد ہوا، اور کمر میں بدلتے وقت تم نے کیا کہا؟ اللہ کہا تھا، وہ اللہ کی وجہ سے ہم نے تیرے گناہوں کو معاف کر دیا۔ تو آپ کو اور ہم کو کیا کرنا ہے؟ بستر کو چھوڑنا، اٹھنا، 2 منٹ 5 منٹ کے لیے اٹھ جاؤ، کھڑے ہو جاؤ، سب کے سامنے چھپ کے دیکھا، سب کو منا کے دیکھا، رب کو منا کے دیکھ، سب کے سامنے جھک کے دیکھا، اللہ کے سامنے جھک کے دیکھ۔ کیا ہو رہا ہے؟ سب کے سامنے جھکنا بولے تو جا کے سجدے کر لینا نیبروں میں، جھکنا بولے تو جا کے ان سے عاجزی کر رہی، ان کو منا رہی، ان کے سامنے بیٹھ رہی، 10 گھنٹے ان کو طلب کر رہی، بھائی کر دے، بھائی دے دے، بھائی دے دو، بھائی کرا دو، یہ کر رہی، مگر آ کے 5 وقت نماز پڑھ کے
مجھے حیرت تو اس بات کی ہوتی ہے، شخص کی بار بار مجھے یاد آتی ہے، اس شخص نے کہا کہ میں بہت مشکل میں تھا، بہت آزمائش آ چکی تھی، بہت مشکلیں برداشت کر رہا تھا، صبح فون آتا ہے کہ گھر میں کچھ حادثہ ہو گیا اور مجھے رقم چاہیے، اب میں پریشان ہو چکا ہوں، پہلے تو میں گھر چھوڑ کر باہر آیا۔ بھائی جو واقعی جو باہر رہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے، واقعی وہ اپنی زندگی کو ایک مشین بنا کر رکھے ہیں، صبح اٹھتے ہیں تو مشین کے جیسا جاتے ہیں، شام میں آتے تو مشین کے لیے آتے ہیں، کس کے لیے؟ صرف اور صرف اپنے گھر والوں کے لیے، کہ میرے گھر والے سکون سے رہیں، میرے ماں باپ سکون سے رہیں، میرے گھر میں کھانا وقت پہ مل جائے، وہ بھوکے نہ رہیں، وہ مصیبت میں نہ رہیں، صرف اسی لیے ایک شخص اپنے آپ کو مار کر وہاں بیٹھا ہے۔ مگر حیرت بھی اس بات کی ہوتی کہ جب وہ باہر سے آتا وہی شخص کو پورے جنے نکھار دیتے، پورے جنے دور کر دیتے، اس کو جو الٹے سیدھے باتیں کر دیتے، اس کی ہی بے عزتی کر دیتے۔ بہرحال اس شخص کیا کہہ رہا تھا؟ میں حیرت میں آ گیا، میں نے کئی اپنے دوست احباب کو فون کیا، ملاقاتیوں کو فون کیا، ارے بھائی کہیں سے میرے کو کوئی مدد مل جائے، کہیں سے میں کچھ مدد مل جائے تو میں میرے گھر کو پہنچا دوں گا۔ اور شخص کہتا ہے کہ میں حیرت میں تھا، ظہر کا وقت ہوا، ظہر کی نماز پڑھ لی، عصر کا وقت ہوا، عصر کی نماز پڑھ لی، مغرب کا وقت ہوا، مغرب کی نماز پڑھ کر باہر آتا ہوں کہ مجھے فون آتا ہے کہ تمہیں جو رقم کی ضرورت تھی اور رقم کا انتظام ہو چکا ہے۔ تو اس شخص نے کہا کہ جب میں مغرب کی نماز پڑھ رہا تھا تو میں نے ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ اب میں باہر گیا ہوں، اب میں تھک گیا ہوں، اب آپ کے حوالے کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ کچھ نہ کچھ ذریعے بنا دیجیے، کچھ نہ کچھ ایسا معاملہ کر دی کہ اللہ تعالیٰ میری مشکل کو دور کر دیجیے۔ یاد رکھو وقت کون سا رہے گا پتہ نہیں، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے بات کرتے، جب موقع ملے جب دعا کر لو، جب طلب کر لو، جب اللہ کے سامنے گرا لو۔ ایک وقت تو ہے نماز کا، نماز کے وقت تو اب آ رہی، مگر اللہ تعالیٰ کہے گا بندے ہم نے تجھے وقت دیا پھر بھی اس کے بعد بھی تجھ سے مانگ رہا ہے، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کو کون سی ادا کب قبول ہو جائے۔ اٹھتے بیٹھتے جب دوبارہ، اور شخص کہتا ہے کہ میری ایسا ہوا کہ مجھے کال آیا اور میرا معاملہ طے ہو گیا۔ آج آپ کو اور ہم کو ضرورت ہے کس چیز کی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آرام کے بستروں پر تمہیں نہیں ملتا۔ وہ اکثر ایک واقعہ سناتے ہیں، بادشاہ وقت ہے کس پر؟ پھولوں کے بستر پر آرام کر رہے ہیں۔ باندی نے کیا کیا؟ پھولوں کے بستر کو دیکھا، دیکھ کر اس پر پھول بچھانا شروع کر دیا۔ پھول بچھاتے بچھاتے اس نے کہا کہ بادشاہ وقت ہے، اتنے سالوں سے انہوں پھولوں کے بستر پہ سو رہے ہیں، کیا کریں گے؟ میں بھی ایک بار لیٹ کے دیکھتی ہوں کیسا دکھتا، بلکہ لیٹی باندی سو گئی۔ سوتے ہی پھر باندی کیا ہوا؟ بادشاہ وقت آیا، آ کر دیکھا، دیکھ کر بادشاہ وقت کو غصہ آ گیا، اس نے کیا کیا؟ فوراً کوڑے منگائے اور برسانا شروع کر دیا۔ جب آپ میں دوسرے رہتے تو روتے تھے، تڑپتے تھے، چلاتے تھے، وہ بندی مسکرانے لگی تو بادشاہ نے کہا کہ بھائی میں تجھے کوڑے مار رہا ہوں، نہ کہ تو روتی ہے نہ تڑپتی ہے، بلکہ تو مسکرا رہی ہے۔ تو اس عورت نے کہا کہ میں کچھ لمحوں کے لیے اس بستر پر سوئی تھی، تو میرے کو اتنے کوڑے پڑ رہے ہیں، جو برسوں سے سو رہا اس کا کیا ہوگا؟ جب آپ سیرت کا مطالعہ کریں گے نا تو آپ کو اندازہ لگے گا میرے اور آپ کے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک وقت کچھ دیر کے لیے آپ کو نیند لگ گئی تھی، تو آپ نے سوال کیا کیا میرے بستر میں کوئی چیز کو بدلا گیا ہے؟ آپ کا بستر کیسا تھا؟ بالکل میں سمجھتا ہوں اگر میں آج کے دور کے لحاظ سے بتاؤں گا تو سمجھتا ہوں غالباً 1 انچ یا 2 انچ کا بستر تھا ہوگا میرے اور آپ کے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ آج ہم لوگ 5 انچ 10 انچ 15 انچ کی بھی گدے لے کے بول رہے ہیں، نیند نہیں آ رہی، ہم آپ کو بول رہے ہیں۔ اور حیرت تو مجھے اس بات کی ہوتی ہے کہ آج ہم اور آپ دنیاوی باتوں کو سننے کے لیے تیار ہے، مگر سیرت کو پڑھنے کے لیے تیار نہیں۔ آپ بولیں گے کیسا؟ میں آج کل آرٹیکلز پڑھتا ہوں یا جو بھی میڈیکل کی نالج آتی دیکھتا ہوں تو اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی فلاں شخص ایک آج کل بتا رہے ہیں کہ بھائی اگر آپ کینسر سے بچنا چاہتے ہیں تو کیا کریں؟ آپ میڈیٹیشن کریں۔
آپ میڈیٹیشن کریں, آپ اس کے ساتھ کیا کریں, غذا میں کمی کریں, اس کے ساتھ ساتھ کیا کریں, سونے کا اپنا اہتمام صحیح کریں. ارے میرے بندے, اگر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر آپ سیرت کو پڑھیں گے تو کیا معاملہ ہے. میرے آقا نے کیا کہا, کم کھاؤ, جتنا تم کم کھاؤ گے اتنی تمہاری صحت باقی رہے گی. ہم لوگوں نے کھانا شروع کر دیا. پھر میرے آقا نے سونے کے بارے میں بتا دیا, کیا کہ تم زمین سے لگ کر سو. کیوں؟ زمین میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی چیزوں کو رکھا ہے جو تمہارے جسم کی کمزوریوں کو دور کرے گا. آج کیا کہہ رہے ہیں پورے ڈاکٹر, گدوں پہ سونے والوں کو بیماریاں ہیں, زمین پہ سونے والے صحیح ہے. آج آپ پوری گھاس پہ پھرے تو فرق نہیں, مٹی میں پھرو بڑھ رہے. بلکہ میرے آقا نے کیا کہا, اے میرے ماننے والوں کیا کرو, تم روزانہ اپنے آپ کو چلاؤ. روزانہ میرے اور آپ کے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کے بعد رات کا کھانا کھا لیا کرتے تھے. عشاء کے فوری بعد آپ کا ڈنر ہو جایا کرتا تھا, اور پھر اس کے بعد آپ ٹہلنے کے لیے جاتے تھے. آپ اپنے قدموں کو چلاتے تھے. گویا یہ بتا رہے تھے, بول رہے تھے کہ میرے ماننے والے تم بھی اس عمل کو کرو. آج ہم سن کے بولیں, کیا بھائی کیا چیز معلوم کر کے بولا بندہ, کیا چیز انہیں ڈھونڈ کے بولا بھائی بندہ. جب اپن سیرت پڑھیں گے تو معلوم ہوگا نا. سب سے پہلا سوال جب میں بولا رے بھائی سیرت پڑھے کیا بول کے میں جب پوچھا تو ہمارے ساتھیوں میں ایک جنے ہم آپ کو سوال پلٹا کے بولے میرے کو اردو نہیں آتی, میں کیا کروں بول کے. تب میں بولا بھائی اللہ کا شکر ہے رومن انگلش میں بھی موجود. اگر آپ کو رومن انگلش بھی نہیں آتی بول رہے تو کیا موجود ہے, آپ کے پاس انگلش بھی موجود ہے. آپ بولیں گے انگلش نہیں آتی, اردو نہیں آتی, رومن ہے, کہ جاؤ میرے آقا کی سیرت کو تیلگو میں بھی لکھ کر رکھ دیا ہے. آج ہمارے اور آپ کے پاس وقت نہیں ہے, مگر میں غیروں کو دیکھ رہا ہوں آ کر بندہ کیا کہہ رہا ہے, اس سے سوال کیا جا رہا, آپ سب چیزیں پڑھے تو بندہ کہتا ہے ارے بھائی میں نے ہر مذہب کی کتاب کو پڑھا ہے, چاہے وہ کوئی بھی مذہب کی رہو, میں نے قرآن کو بھی پڑھا ہے. اور وہ بندہ کہتا ہے کہ میں فلاں فلاں مذہب کا ہوں, میں نے ہر تلاوت کی ہے, ہر کتاب کو پڑھا ہے ہر مذہب کی, مگر میں نے ایک چیز دیکھی, وہ ان لوگوں کو احساس کب ہوگا نہیں معلوم. ہم آپ کو بول رہا ہوں شخص کہ مسلمانوں کو کب احساس ہوگا نہیں معلوم. ارے بھائی ان کے اللہ, ان کے گاڈ نے کیا کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا, ان کے لیے قرآن پاک میں ایک آیت الکرسی بول کر رکھی ہے. اگر بندہ وہ پڑھ لیتا ہے تو فرشتے اس کی حفاظت کے لیے آ جاتے ہیں. مگر آج ہم مصیبتوں میں آنے کے لیے تیار ہے, مگر آیت الکرسی پڑھنے کے لیے تیار نہیں. آیت الکرسی کیا ہے بولے تو بعض جنوں کو وہ بھی نہیں معلوم. آپ کو میں یہ چیز صحیح بتاتا ہوں کیونکہ میرے پاس بعض وقت آتے لوگ تو میں ان سے پوچھ لیتا ہوں, بات ہوتی, یا خود ان کو احساس دلاتا ہوں. یاد رکھو میں یہ نہیں کہتا کہ میں بہت اچھا ہوں, مگر اتنا ضرور کہتا ہوں کہ ہاں مسلمان کا آئینہ ہے. ایسا نہیں کسی کی بے عزتی کر کے اس کو آئینہ دکھاؤ, ہاں اس کو بتاؤ کہ ہاں بھائی تم یہ چیز غلط کر رہے ہو, ہاں بھائی تم یہ معاملہ غلط کر رہے ہو, تم لامحاظہ ایسا نہیں ایسا کرو. کیا ہوا, بادشاہ وقت ہے, پھولوں کے بستر پر سو رہا ہے, باندی کو کوڑے مارے جا رہے ہیں. باندی کہتی ہے کہ بھائی میں کچھ لمحوں کے لیے لیٹی تو میرے کو اتنے کوڑے پڑ گئے, اور جو برسوں سے پھولوں کے بستر پر سو رہا ہے اس کے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہوگا. یاد رکھو ہر وقت دعا مانگو, یہ دعا مانگو کہ اللہ تعالیٰ میری دل کی دنیا کو بدل دے, اے اللہ تعالیٰ مجھے 5 وقت نمازی بنا دے, قرآن کی تلاوت کرنے والا بنا دے. آپ بولیں گے بھائی یہ کئی کو مانگو بول رہی, تو میں بولوں گا یہ اسی لیے مانگو جو بندہ قرآن پڑھتا ہے, جو بندہ نماز پڑھتا ہے, مجھے اس بات پر یقین ہے کہ وہ بندہ کبھی کوئی غلط کام نہیں کر سکتا. جب کوئی 5 وقت نمازی رہے گا, کیا کبھی سنے کوئی نمازی قتل کرے, بلکہ کبھی کوئی سنے حافظ کے بارے میں آپ نہیں, آپ نہیں سنیں گے, کبھی نہیں ملیں گا آپ کو جس کے دل میں قرآن پاک موجود رہے گی, جو اللہ کے سامنے اپنے سر کو جھکاتا رہے گا. مجھے اس بات کا یقین ہے اس سے کوئی غلط عمل نہیں ہو سکتا. بادشاہ وقت ہے,
बिस्तर पर लेटा हुआ है, अब वो अपनी फिक्र में लग चुका है, सोच में बैठा है कि अब क्या मामला होगा। अरे भाई, बांदी ने इतनी बड़ी बात कह दी, बेचैनी के आलम में आ चुका है, सोच में लग चुका है कि अब क्या होगा, क्या मेरा भी वक्त आ चुका है, क्या मेरा भी मामला तय हो चुका है, क्या मैं अल्लाह के करीब हो जाऊं, क्या मैं अल्लाह तबारक व तआला से माफी तलब करूं। तो सोचता हुआ बिस्तर पर आराम कर रहा है कि एक आवाज आती है, कि कुछ आवाज आ रही है चलने की, परेशान हो जाता है, होकर कहता है ये आवाज कहां से आ रही है। तो कहा कि ये आपकी छत के ऊपर से आवाज आ रही है। बादशाह वक्त है, परेशान हो गया, होकर कहने लगा कि कौन है छत पर, कौन है जो आवाज कर रहा है। तो कहा कि मैं फला शख्स हूं, फला फला मेरा एक ऊंट है, वो ऊंट गुम गया है, मैं उस ऊंट को ढूंढ रहा हूं। बादशाह ने आवाज दिया, क्या तुझे इस बात का इल्म नहीं है कि ये एक बादशाह का रूम है, ये बादशाह का कमरा है, और या तू यहाँ ऊंट ढूंढने के लिए आया है। तो उसने कहा कि पता नहीं, बस मैं मेरे ऊंट की तलाश में हूं, पता नहीं मेरा ऊंट कहां चला गया है। तो बादशाह नीचे से आवाज देता है, अरे भाई तेरा ऊंट गुम गया है तो जा तू रेगिस्तान में देख, जाके जमीन पे ढूंढ, छत पर क्या ढूंढ रहा है। तो छत से आवाज आती है, अगर आप अल्लाह से माफी मांगना चाहते हैं, अल्लाह से तलब करना चाहते हैं, तो जानमाज की तरफ जाओ, ना कि बिस्तर की तरफ जाओ। बादशाह वक्त है, परेशान हो जाता है, सोच में लग जाता है कि ये क्या मामला है। मुझे जवाब आता है कि आज आप और हम भी बिस्तर पर लेटकर सोचने के लिए तैयार है कि अल्लाह से हम कैसे माफी मांगे। कल से हम नमाज पढ़ लेंगे, कल से हम कुरान पढ़ लेंगे। हर बंदा ना लेकर सोचता है कल से मैं 5 वक्त नमाजी बन जाऊंगा, सोचने से कुछ होने वाला नहीं है। उस वक्त 2 वक्त नमाज के लिए खड़े हो जाओ, पता नहीं अल्लाह ताला तुम्हारी मुश्किलों को तुमसे दूर कर दे। बादशाह वक्त है, क्या कह रहा है, बिस्तर पर लेटकर अल्लाह से माफी तलब नहीं होती। वो फौरन उठ जाता है, उठकर अपने महल से निकल जाता है। लिखने वालों ने क्या कहा, कहते हैं कि बादशाह वक्त है, आधी रात का वक्त है, निकल गया है, रास्ते में मुश्किल आ रही है, दौड़ते जा रहा है, घोड़े पर जा रहा है, महल तक पहुंचता है, रानी के महल तक पहुंचता है, महल तक ऊपर तक जाता है। वहां क्या मामला पेश आता है, वहां तो ये मामला पेश आ रहा है कि जो मेहनत करके गए वहां एक सांप मौजूद है। सांप ने कहा, ऐ तूने इतनी मोहब्बत, इतनी मेहनत की, किसको, अपनी बीवी को ये बात सुनाने के लिए, रानी को ये बात सुनाने के लिए। अगर तू इतनी मेहनत अल्लाह ताला को राजी करने के लिए कर देता तो तेरी मुश्किल को अल्लाह ताला दूर कर देते। गोया बताया क्या जा रहा है, मेहनत करो, ऐसी जगह करो कि अल्लाह ताला खुद ब खुद तुम्हारे जरिए को आसान कर दे। देखो भाई, मेरा तो ये मानना है और सबको कहना है कि जब आप अल्लाह तबारक व तआला की तरफ झुक जाएंगे ना, वो आपको भूखे रखेंगे ना मुश्किल में रखेंगे। हाँ, आजमाएंगे जरूर, तकलीफों में जरूर आएंगे आप, मगर वो आपका एक आजमाइश का वक्त रहेगा। वो वक्त टल जाएगा तो अल्लाह ताला कहेंगे कि मैंने तुझको आजमा कर देखा, पैसे देकर देखा, पैसे छीन कर देखा, लो आज से तेरी हर मुश्किल को हमने दूर कर दिया। बादशाह वक्त है, बुलाया, बुलाकर क्या कहा, अपने वजीर को कहता है कि आज से पूरी सल्तनत तुम्हारा संभालना है, और मैं क्या कर रहा हूं, मैं छोड़ दिया हूं, मैं अल्लाह की राह में निकल जा रहा। फौरन वो निकल गया। बादशाह वक्त वजीर ने कहा ठीक है, फौरन चले गए। कुछ सालों के बाद वजीर को इत्तला होती है कि बादशाह फलां जंगल में देखा गया है। तो वजीर फौरन वहां पहुंच गया, पहुंचकर कहने लगा कि आपने इतनी दौलत दी थी, मैंने इतनी दौलत को इतना कर दिया, आपने इतनी जायदाद दी थी, मैंने जायदाद को बढ़ा दिया, हमने इतने फतूहात को कर दिया, हमने इतने अमल को कर दिया, हमने इतनी अपनी कामयाबी को बना लिया। बादशाह सिर्फ मुस्कुराता हुआ जा रहा है, मुस्कुराते हुए समंदर के पास बैठा है और बैठते हुए बात कर रहा है। तो बादशाह ने कहा चलो अच्छा है, तुम तुम्हारे काम में तरक्की करे, मैं मेरे काम में तरक्की कर लिया हूं। वजीर ने कहा कि आप ये हालत देखकर तो समझ में नहीं आ रहा कि आपने ऐसा क्या अमल कर लिया, ऐसी क्या कामयाबी हासिल कर ली। तो बादशाह ने कहा रुको मैं तुम्हें बताता हूं। वो अपने फटे कपड़ों को सी रहा था, सीते हुए उसने क्या किया, अपनी सुई को उस पानी में डाल दिया, डालकर कहा कि मछलियों मेरी सुई गिर गई है, मेरी सुई को ला कर दे दो। लिखने वालों ने लिखा, कहने वालों ने क्या कहा कि वो मछलियां जितनी पानी में सुइयां थी लेकर आ गए, उसने इस सुई को उठा लिया। गोया ये बता रहा है अपने वजीर को कि तुमने दुनिया पर तुमने सिर्फ लोगों पर हुकूमत कर दी, मैंने अल्लाह तबारक
तबारक व तआला को अपने हवाले कर दिया, क्या हुआ, अल्लाह ताला ने सारी दुनिया के दिलों में मेरे लिए मोहब्बत डाल दी। बादशाह वक्त है, क्या कह रहा है, दिल खुश है, ऐलान हो रहा है, जिसको जो होना है ले लो। दावत चल रही है, बादशाह ने कहा कि जिसको जो होना ले लो, आज जो जिस पे हाथ रखेगा वो उसका है। अपना थे पूरे, क्या करे, बोले तो सोने पे गए, चांदी पे गए, जेवरात पे गए, गाड़ियों पे गए, जायदादों पे गए, घरों पे हाथ रख दिए, महलों पे हाथ रख दिए, बहरहाल जो जो दिख रहा था सब पे हाथ लग दिए। अपन लोग रख के बोले ये अपना हो गया, ये हमारा है। अब एक बांदी थी वहां, चादर कपड़ा लेके साफ कर लेते फिर रही थी पूरे चीजा। बादशाह बोले अरे भाई ऐलान करा, क्या होना ले लो, जिस पे जो हाथ रखे वो तुम्हारा। तो बांदी सोच में लग गई कुछ देर, फौरन वो आगे बढ़ी, बादशाह पे हाथ रखी। तो उसने कहा मेरे पे क्या हाथ रख नहीं, जो होना वो ले ले। बोले तो उसने कहा कि सब किसका है, आपका है, मैं आप पे हाथ रख दी, लामहाजा सब मेरा हो गया। सब किसका है, अल्लाह तबारक व तआला का है। किसके हुक्म से चलने वाला है, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से चलने वाला है। किसकी तरफ झुकना चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला को अपनी तरफ कर लेना चाहिए, वहां अपने आप को झुका देना चाहिए। याद रखो पूरी दुनिया तुम्हारे कदमों में रहेगी। जब तुम अल्लाह तबारक व तआला के सामने झुकोगे, जब तुम सुबहान रब्बियल आला कहोगे, इस दिल से अल्लाह ताला को पुकारोगे जिस दिल से उस शख्स ने पुकारा था कि आज मैं मुश्किल में हूं, मैं आपसे तलब करता हूं, आज मेरी आजमाइश को दूर कर दो, आज जो मरहला है उसको पार कर दो। अल्लाह ताला ने भी इस बंदे के दिल को टूटने नहीं दिया, उसके ईमान को कमजोर होने नहीं दिया, बल्कि उसे कुछ ना कुछ जरिए से मदद करा दी। वैसे ही आपको और हमको आज बढ़कर कहना पड़ेगा कि आज से हम आपके हवाले हैं, हमारे हर मुश्किल और मुसीबत और आजमाइश को आप दूर कर दीजिए। यकीन मानिए आपकी हर मुश्किल और मुसीबत दूर हो जाएगी। आप अल्लाह तबारक व तआला के सामने झुक के देखो, सारी दुनिया आपके सामने झुक जाएगी। क्योंकि ये चीजें इसीलिए बताना जरूरी है कि आज जहां देखो वहां कत्ल हो रहा है, जहां देखो वहां बड़े भाई छोटे भाई जायदाद के मसले चल रहे हैं, जहां देखो आप जो भी मरहला है खराब होता जा रहा है। लामहाजा क्या कहा उलमा इकराम ने कहा, मेरे और आपके आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा कि अपनी जिंदगी में ही अपनी औलादों के लिए सब तय कर दो कि आगे जाकर कोई मसले ना हो पाए। यही वजह है जिसकी वजह से आप भाई भाइयों के मसले हो रहे हैं, बहन भाइयों के मसले हो रहे हैं। आप अपनी जिंदगियों में तय कर देंगे तो क्या मामला होगा, ना कत्ल होगा, क्योंकि जो कत्ल है जायदाद का नाम, जो कत्ल है जायदाद के ऊपर जा रहा है, पैसों के ऊपर जा रहा है। लामहाजा आपको और हमको आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ना चाहिए और दुनिया वालों के सामने नहीं, सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के सामने झुकना चाहिए। यहाँ सुबहान रब्बियल आला कहना चाहिए, अल्लाह को राजी करना चाहिए। अल्लाह ताला मुझको और आपको नमाज का पाबंद बनाए, कुरान की तिलावत करने वाला बनाए। वाले साहब ने आप सबको सलाम अर्ज किया है, कहीं वो एक प्रोग्राम में गए हैं, इंशाअल्लाह नेक्स्ट जुमा कोशिश करेंगे बोले नमाज में आने की, अगर नहीं हो सका तो इंशाअल्लाह वो नेक्स्ट जुमा आपसे मुलाकात करेंगे। उनके लिए भी दुआ करे। मैं तो कहता हूं जो जो बीमार है उन सबके लिए दुआ करे। मुझे एक मैसेज भी आया था, एक खातून है जिसको कैंसर में मुब्तला है, दुआ करे। आजकल बहुत सुनने में आ रहा कैंसर कैंसर कैंसर, हर थोड़े दिन में किसी ना किसी की बात की आ रही है। भाई देखो क्या मसले का हल निकलता है। मसले का हल सिर्फ इतना है कि मेरे आका की सीरत को पढ़ो, मेरे आका ने क्या कहा, ये वक्त की पाबंदी करो, खाने का मामले को सही करो, बीमारी तुमसे दूर हो जाएगी। अल्लाह को राजी करो, खुद ब खुद सदके देते रहो। सब में अच्छी चीज अपनी जिंदगी में सदके के मामले को रखो कि अल्लाह ताला तुम्हारी मुसीबत और तुम्हारी बीमारी को तुमसे दूर कर दे। अल्लाह ताला मुझ पर आपको नमाज का पाबंद बनाए। वो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।